बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, आज का हमारा लेक्चर है इस्लाम एक अमन पसंद मज़हब। इस उन्वान पर मज़मून, और ये सेकंड ईयर का लेक्चर है। सेकंड ईयर में 15 नंबर का मज़मून उर्दू में आता है और ये बहुत इम्पोर्टेंट है, और इसको गौर से समाअत फरमाएँ, सुनिए और लेक्चर आखिर तक ज़रूर सुने ताकि आप के अंदर मज़मून निगारी की सलाहियत पैदा हो सके। बहुत अहम टॉपिक है, बहुत इम्पोर्टेंट उन्वान है, मौजू है मज़मून का फेडरल बोर्ड के हवाले से। इस्लाम एक अमन पसंद मज़हब, इरशाद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। दीन नाम है खैर खाही का, अद्दीनुन नसीहा। इस्लाम एक ऐसा मोजज़ाती मज़हब है जो दुनिया में बरक़ रफ्तारी से अपनाया जा रहा है। इस्लामी तालीमात यानी कुरान पाक दुनिया में सबसे ज़्यादा पढ़ी जाने वाली किताब है। घरों, मदरसों, मस्जिदों में पढ़ी जाती है, क्योंकि ये एक ऐसी किताब है जिसमें इंसान का मुकम्मल ज़ाब्ता हयात है दर्ज है। इस्लाम की पसंदीदगी की एक और वजह यह भी है कि ये वाहिद ऐसा मज़हब है जो इंसानी फितरत के करीब तर है। फितरतन इंसान नेक, अच्छा और दयानतदार और अमन पसंद पैदा किया गया है। यानी फितरत के एतबार से इंसान झूठा, बेईमान, बददयानत और झगड़ालू नहीं। गोया इस्लाम इंसानी फितरत के करीब तर मज़हब है, वो भी अमन व सलामती का दर्स देता है। खुद खुदावंद ताला का नरमी और मेहरबानी को पसंद फरमाना बंदगाने खुदा की बेहतरी और मसलहत के पेश नज़र है कि बाहमी शफ़क़त व मेहरबानी के जज्बात को फ़रोग़ दिया जाए। देना और परवान चढ़ाना एक बेमिसाल खूबी है। यही खूबी मुआशरे को अमन व सुकून का गहवारा बना सकती है। जिस मुआशरे के मज़हब में ये खूबी हो, वहाँ अमन व सुकून और सलामती का दौर दौरा होता है। ये खूबी सिर्फ़ इस्लाम में है, और अल्लाह ने सिर्फ़ इस्लाम को अपने बंदों के लिए पसंद फरमाया है। अफ़्व दरगुज़र अल्लाह ताला की सिफ़त है। गफ़्फ़ार व गफ़ूर, रहमान व रहीम उसके वो अस्माए मुबारक हैं जिनका ज़िक्र कलामुल्लाह में बार बार आया है। बारी ताला की यह सिफ़त उसके सिफ़त जब्बारियत व क़हारियत पर गालिब है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह का इरशाद है, मेरी रहमत मेरे गज़ब पर सबक़त ले गई है। सही मुस्लिम की हदीस है। कलाम रब्बानी में बंदगाने इलाही को ये मुज़्दा दिल नवाज भी सुनाया गया है। बिलाशुबा अल्लाह खूब मुआफ़ करने वाला और दरगुज़र फरमाने वाला है। इस्लाम सिर्फ सख्त जिस्मानी सज़ाओं का नाम नहीं है, ये तो दीन फितरत है। एक मौका पर फरमाया गया, मेरी रहमत हर चीज़ पर छाई हुई है, मेरी रहमत हर चीज़ पर छाई हुई है। ये भी अल्लाह ताला का इरशाद है। ये रब्बानी सिफ़ात अल्लाह ताला अपने बंदों में देखना चाहता है। हदीस नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, लोगों तुम सिफ़ात इलाही के खूगर बन जाओ। गैज़ व गज़ब, गुस्सा व नफ़रत, अदावत व दुश्मनी, तुंदी व तेज़ी, शिद्दत व कहर, जोश व जज्बात में अपने नफ्स पर काबू रखना, बावजूद कुदरत के इंतकाम न लेना ही ईमानी सिफ़ात हैं। इरशाद रब्बानी है, अहले ईमान गुस्से को पी जाने वाले और लोगों से दरगुजर करने वाले हैं। इस्लाम से पहले
خطۂ زمین میں جو قتل و غارت گری کا بازار لگا ہوا تھا اس سے کون واقف نہیں؟ اس وسیع زمین کے ایک حصے یعنی عرب کو ہی لے لیجئے، اسلام کی آمد سے قبل ہر طرف قتل و غارت گری کا بازار گرم تھا، بھائی بھائی کے خون کا پیاسا تھا، لالچ، حرص و ہوس کی بنا پر انسانی خون کی ہولی کھیلی جاتی تھی، عورتوں اور غلاموں کے ساتھ جانوروں جیسا سلوک برتا جاتا تھا۔ اس انسانی وحشت کا وہ تاریک ترین دور تھا، بیٹیوں کی پیدائش کو برا تصور کیا جاتا تھا اور انہیں جانوروں سا سلوک کیا جاتا تھا، انہیں زندہ درگور کر دیا جاتا، لاتعداد ننھی بچیوں کو زندہ درگور کیا گیا، جس کا ثبوت مکہ کا وہ قبرستان ہے جو آج بھی اس گھنونے امر کی داستان سناتا ہے۔ جاہلیت کے اس دور میں کون جانتا تھا کہ اس اندھیرے سے ہی صبح کے سورج کا نور طلوع ہوگا، اور ایسی صبح طلوع ہوگی جو امن و سلامتی، خوشحالی، اخوت، بھائی چارے اور محبت کا پیغام لائے گی۔ ایسا سورج طلوع ہوگا جو جاہلیت کے کالے بادلوں کو ہٹا دے گا۔ اسلام کی آمد کے ساتھ ہی انسانیت کے ایک نئے دور کا آغاز ہوا جو امن و سلامتی کا گہوارہ تھا۔ ایک ایسا معاشرہ قائم ہوا جو مساوات، بھائی چارے، امن و امان، محبت، بردباری اور تحمل کا مرکز تھا۔ اسلام کی بدولت صدیوں کی دشمنیاں محبت اور بھائی چارے میں تبدیل ہو گئیں۔ اسلام نے سب کے حقوق مقرر کر دیے۔ اسلام نے عورتوں کو مردوں کے ساتھ کا حکم گویا کے برابر حقوق دیے۔ غلام کے ساتھ زیادتی اور ظلم کی اسلام نے سخت مخالفت کی اور غلاموں کو آزاد کرنے کا حکم دیا۔ گویا اسلام کی بدولت عرب میں ایک نیا سورج طلوع ہوا جس نے سب کو حیران کر دیا، کیونکہ تاریخ گواہ ہے کہ معاشرے میں جب بھی کوئی بڑی تبدیلی آتی ہے تو بے انتہا خون خرابے کے بعد انقلاب آتا ہے، لیکن عرب میں یہ ایک عجیب و غریب انقلاب آیا جس میں ایک انسانی جان کا بھی نقصان نہیں ہوا اور پورا معاشرہ تبدیل ہو گیا۔ کل کے جاہل لوگ اسلام کی بدولت مہذب بن گئے۔ اس سے ثابت ہوتا ہے کہ اسلام امن و سلامتی سے پھیلا اور امن و سلامتی کا ہی درس دیتا ہے۔ اللہ رب العزت نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو جہاں بہت سے معجزات سے نوازا تھا، رحم دلی اور نرمی کی صفت بھی آپ کے دل میں اللہ نے ڈال دی، اور یہی وجہ تھی کہ اسلام مختصر عرصے میں پوری دنیا میں پھیل گیا۔ اسلامی تعلیمات سے ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ اللہ رب العزت جھگڑے اور لڑائی کو ناپسند فرماتا ہے اور ہمیں امن و امان سے زندگی گزارنے کا حکم دیتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ایک انسان پر دوسرے انسان کا خون حرام قرار دیا۔ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، جس نے ایک انسان کا قتل کیا اس نے پوری انسانیت کو قتل کیا۔ امن و امان سے زندگی گزارنے کا دوسرے انسان محفوظ رہیں، امن و امان سے زندگی گزارنے سے دوسرے انسان محفوظ رہیں۔ مسلمانوں پر یہ واجب کیا گیا کہ جب بھی وہ ملیں تو ایک دوسرے پر سلامتی بھیجیں۔ اللہ نے مسلمانوں کو حکم دیا کہ جنگ میں پہل نہ کرو۔ قناعت ہی وہ دولت ہے جو ہرگز کم نہیں ہوتی، مگر چشم ہوس اس راز کی محرم نہیں ہوتی۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے امن و امان قائم رکھنے اور بھائی چارے کی بیش بہا مثالیں پیش کیوں کیں؟
सुलह हुदैबिया और मुआख़ात मदीना इसकी रोशन मिसालें हैं, जहां एक तरफ आपकी टीम ने काफिरों से लड़ने की बजाय अमन को पसंद फरमाया और दूसरी तरफ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना के मुसलमानों को आपस में भाई भाई करार दिया। ये बात रोज़ रोशन की तरह आया है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबाए किराम ने इस्लाम की तबलीग में कभी सख्ती नहीं बरती, हमेशा अपने अखलाक हमीदा की मिसाल पेश की और मोहब्बत अमन का दर्स दिया। ज़रा फ़तह मक्का को अपने जहन में लाएं, जबकि तमाम कुफ़ार मक्का गर्दनें झुकाए खड़े थे। उनका जुर्म बहुत बड़ा था। उनमें वो भी थे जिन्होंने अहले इस्लाम पर बेपनाह जुल्म ढाए थे, उनका मालो असबाब लूटा था। उनमें इस्लाम को फिर जिन्होंने अहले इस्लाम पर बेपनाह जुल्म ढाए थे, उनमें वो भी थे जिन्होंने अहले इस्लाम को पत्थर मारे। उनमें वो भी थे जिन्होंने हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कमर पर गलाज़त डाली थी। वो तमाम अपने अंजाम से लर्ज़ रहे थे। इतने में हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काबा से निकले और पूछा, ए लोगो, तुम्हें मालूम है कि मैं तुम्हारे साथ क्या सलूक करने वाला हूँ? सब मुजरमीन ने एक यकज़बां होकर कहा, हाँ, हम आपको जानते हैं, आप एक हलीम भाई हैं और एक नेक बाप के बेटे हैं। यहाँ रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का किरदार आसमान से भी बुलंद हो गया। आपने तमाम दुश्मनों को मुआफ़ कर दिया। सैयदना हज़रत हमज़ा का मुसला करने वाली को भी मुआफ़ कर दिया। क्या चश्मे फलक ने जान के दुश्मनों और खून के प्यासों के साथ अफो दरगुदर और रहमो करम का ये पुरअसर मंजर भी देखा है? मक्के के मुशरिकीन व कुफ़ार के साथ आपके अफो दरगुदर और मुरव्वत व अखलाक के इस कदर वाक़यात हैं कि जिन्हें नकल करना दुश्वार है। पीर खुल्क अज़ीम ने कभी मुशरिकीन कुफ़ार को बुरा भला तक न कहा, हमेशा उनके लिए दुआ की। दुनिया की तारीख़ में इस अफ़्व दरगुदर, अफ़्व करम और रवादारी और वसाअत क़ल्बी की मिसाल नहीं मिलती और न ही मिल सकती है। सलाम उस पर कि जिसने फ़ज़ल के मोती बखेरे हैं। सलाम उस पर कि जिसने फ़ज़ल के मोती बखेरे हैं। सलाम उस पर बुरों को जिसने फरमाया मेरे हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये किरदार और इस्लामी तालीमात न सिर्फ मुसलमानों को बल्कि पूरी इंसानियत को तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने में वो किरदार अदा करती हैं जिनकी मौजूदगी में इस्लाम को दहशत गर्दों का मज़हब और मुसलमानों को दहशत गर्द करार देने का हरगिज़ कोई जवाज़ नहीं। यहूद व नसारा मग़रबी मीडिया की मदद से मुसलमानों पर दहशत गर्दी और इंतहा पसंदी का लेबल चस्पा करके इन्हें आलमी सतह पर नफ़रत और हिकारत का हदफ बनाने की साजिशें अशरों से नहीं सदियों से कर रहे हैं। लेकिन गुज़श्ता कुछ अरसा से बिलखुसूस 9/11 के वाक़यात ने, जो दरअसल उनकी अपनी साजिशों का हिस्सा थे, पूरी उम्मत मुस्लिमा के ख़िलाफ़ हर महाज पर हदफ बनाने की साजिशों को तेज़ी से बढ़ाया और अफ़गानिस्तान और इराक़ पर बिला जवाज़ जारहियत का इर्तिकाब करते हुए लाखों बेपनाह इंसानों को मौत की नींद सुलाने के साथ साथ उन दोनों मुल्कों के मादनी वसाइल पर कब्ज़ा करते हुए दूसरे हमसाया मुसलमान ममालिक की जानिब पेशकदमी का रास्ता भी हमवार किया। इस हवाले से बाज़ मुसलमान ममालिक और इस्लामी हलकों में पैदा होने वाला रद्द अमल एक फितरी बात है। इस रद्द अमल को मग़रबी ज़राए अबलाग और ज़िम्मेदार सियासी और मजहबी हलके दहशत गर्दी और इंतहा पसंदी का नाम देकर इस्लाम को बदनाम करने की कोशिश में मसरूफ़ हैं। आज भी यहूद व नसारा फ़लस्तीन, गज़ा के मुसलमानों पर
اپنی ازلی دشمنی کا اظہار کرتے ہوئے ان مسلمانوں کی نسل کشی کر رہے ہیں، غزہ پر بموں کی بارش برسا کر راکھ کا ڈھیر بنا دیا ہے، پھر بھی اپنے آپ کو امن پسند کہتے ہیں اور مسلمانوں کے زخموں پر نمک پاشی کرنے کے لیے حضور ختم المرسلین کی ذات اقدس کو ہدف بناتے ہوئے توہین آمیز خاکوں کی اشاعت اس رد عمل میں پیدا ہونے والی شدت کو اسلام اور مسلمانوں کی انتہا پسندی اور دہشت گردی کا نام دے کر امت مسلمہ کے خلاف سازش کو آگے بڑھایا جا رہا ہے۔ آج تک کسی مسلمان نے کسی غیر ملکی مذہبی رہنما اور ان مذاہب کے بانیوں اور سرپرستوں اور ماننے والوں تک میں کسی کی توہین و تضحیک نہیں کی، بلکہ ان کا مکمل احترام کیا ہے، بلکہ تمام انبیاء و مرسلین جن میں بنی اسرائیل کے انبیاء و مرسلین بھی شامل ہیں، ان پر ایمان لانا، ان کا احترام کرنا اسلام کی تعلیمات کا حصہ ہے اور مسلمانوں کے ایمان کا حصہ ہے۔ اس کے بعد مغربی حلقوں کے لیے رشدی ملعون کو ایوارڈ دینا اور ملعون تسلیمہ نسرین کو بھارت میں پناہ دینے کا کوئی جواز نہیں رہتا۔ ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے رحمت للعالمین بنا کر بھیجا ہے۔ تمام مسلمان حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ان روشن تعلیمات پر عمل درآمد سے نہ صرف اپنی زندگیوں کو اسلام کے سانچے میں ڈھال سکتے ہیں، بلکہ دنیا کو دائمی امن بھی عطا کر سکتے ہیں۔ تمام غیر مسلم قوتیں خصوصاً یہود و نصارہ اسلام کی حقانیت اور صداقت کو سامنے رکھتے ہوئے امت مسلمہ کے زخموں پر نمک پاشی سے گریز کریں۔ غزہ فلسطین کے مسلمانوں کی نسل کشی کرنے پر یہود و نصارہ کے خلاف جہاد فرض ہو چکا ہے۔ عزیز طلبہ و طالبات، شاعر کہتا ہے، محروم تماشا کو پھر دیدائے بینا دے، محروم تماشا کو پھر دیدائے بینا دے، دیکھا ہے جو کچھ میں نے اوروں کو بھی دکھلا دے، بھٹکے ہوئے آہو کو پھر سوئے حرم لے چل، اس شہر کے خوگر کو پھر وسعت صحرا دے۔ عزیز طلبہ و طالبات، آج کا لیکچر بہت اہم لیکچر ہے اور اس کے ساتھ آنے والا لیکچر جو ہے وہ اس سے بھی زیادہ اہم ہے اور اس کا انتظار کیجئے۔ لیکچرز سنتے رہیے۔ اردو پروفیسر یوٹیوب چینل اردو لیکچر سیریز کے آج کے لیکچر کے ساتھ اردو پروفیسر یوٹیوب چینل سے پروفیسر چودھری محمد شریف آرائیں آپ سے اجازت چاہتے ہیں۔ دیکھتے رہیے اردو پروفیسر یوٹیوب چینل کو، شیئر، لائک اور سبسکرائب کرنا مت بھولیں۔ گھنٹی کے نشان کو بھی ضرور دبائیں تاکہ ہر نئے لیکچر سے آپ کو آگاہی ملتی رہے۔ شکریہ، اللہ حافظ۔